बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मेहरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, गुज़िश्ता वीडियो में मैंने आपको कुछ चीज़ें जो हैं बताई नहीं थी, इस वजह से भी कि वो मुख्तसर में करना चाह रही थी वीडियो, लंबी वीडियो से कंटेंट जो है वो काफ़ी लंबा हो जाता है, थोड़ा लोग जो हैं उसको इतने गौर से नहीं सुन पाते और चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं जो मैं चाहती हूँ आप बहुत गौर से सुने। इन चीज़ों में सबसे पहले मैं आपको बताती चलूँ कि रईस का भाई जो है उसने कुछ बातें मीडिया के साथ शेयर की हैं, उनके हकाइक क्या हैं, कुछ वो आपके सामने रखना है। एक छापा पुलिस ने मारा है एक गेस्ट हाउस पे, एक छापा मारा है पुलिस ने एक होटल पे, और इस छापे के नतीजे में कुछ चीज़ें सामने आई हैं, कुछ वीडियोस सामने आई हैं। वो सब कुछ क्या है, ये एक बहुत बड़ी खबर है जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो ये एक तो मैं आपको हकीकत बताऊंगी, फिर उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि दो चीज़ें जो इन्होंने क्लेम की है रईस के भाई ने, उनकी हकीकत क्या है। क्योंकि कुछ लोग जो इनके बहुत करीब हैं, कुछ कह लीजिए कि इनके रिश्तेदार हैं, उन्होंने भी कुछ बातें शेयर की हैं, तो उसकी रोशनी में मैं कुछ चीज़ें आपको बताऊंगी। और फिर आपको ये भी याद दिलाती चलूँ, गुज़िश्ता वीडियो में आपको बताया कि आमना ने कुछ नई बातें जो है वो शेयर की हैं, जिनमें से उसका एक इकरारनामा है, उसका एक मानना है, इकरार है कि हाँ, मेरे फ़ोन से रईस को बुलाया गया आमना बनकर, और फिर उसने ये भी कहा कि इस तरह बुलाने वाला मेरा शौहर था। आपको याद होगा कि आमना अपनी कुछ वीडियोस में पहले ये भी कहती रही है कि मुझे और मेरे बच्चों को माफ़ कर दें, उसके वालिदैन से कहते हुए, क्योंकि आपका बच्चा था, हमें पता है कि बड़ा गलत हुआ और मेरे शौहर ने गलत किया। ये बात आमना ने कही है। ये बात उसने क्यों कही है, इसकी हकीकत मैं आपको बताऊं तो आप परेशान हो जाएंगे। मेरे ज़रा ऐसा कहते हैं कि फरहान जो है उसने अभी इस लड़के को तो मार दिया था, उसके बाद उसका अगला हदफ उसकी अपनी बीवी होनी थी। जी हाँ, और आमना को इस बात का एतबार नहीं है कि अगर मैं यहाँ से छुट भी जाऊंगी तो मेरे साथ क्या सलूक किया जाएगा, और उसको इस बात का भी एतबार उस वक्त भी नहीं था कि क्या मुझे छोड़ दिया जाएगा, क्योंकि जब उसने फरहान को, रईस को इस बेदर्दी के साथ मारते हुए देखा, उसको अपना अंजाम बहुत करीब नजर आ रहा था। तभी आप देखते होंगे कि वो जब भी कोई इंटरव्यू देती है अपने शौहर को अच्छा तो कहती है, लेकिन साथ वो ये भी बता देती है कि उसने मारा। पहले उसने अपने आप को ये कहा कि मैं साथ नहीं थी, लेकिन हर जगह उसने अपने आप को बीच में से अलग करने की कोशिश की, और अब फाइनली उसका ये बयान कि मेरे शौहर ने उसको मारा और उसने अच्छा नहीं किया, और उसने ये भी कहा कि उसने जब मेरे फ़ोन से उसको मैसेज आमना करके बुलाया, आमना कहकर बुलाया, इसका मतलब ये कि मैंने नहीं बुलाया। अपने आप को उसने एक दफ़ा फिर से साफ कर लिया और उसने ये बताया कि मैं इसमें शामिल नहीं थी, और यकीनन मुझे भी लगता है कि वो इसमें शामिल नहीं थी। बुलाने में और मारने में सारा काम फरहान का था, और जो मेरे ज़राए कुछ इत्तलात से बातें हम तक पहुँच रही हैं, वो कुछ इस तरह से हैं कि गालिबन आमना को उस वक़्त डराया गया था, वो खौफज़दा भी थी, वो डरी भी थी, और उसको पता था कि मेरा अंजाम बहुत बुरा है, मुझसे गलती हो चुकी है, और उसने इस डर और खौफ में, अपने मियाँ के पास उसका मोबाइल था और उस मोबाइल से वो जो कुछ भी कर रहा था, वो उससे वो मोबाइल ले नहीं सकती थी कि वो उसको अलर्ट करती कि तुम ना आओ और अपनी जान बचा लो। और उसने ये सब कुछ जब किया तो इसने इसको मुकम्मल तौर पे घर में बंद कर रखा था, आमना को साथ वाले कमरे में बंद कर रखा था, देवर के कमरे में, और ये खुद जो है मोबाइल से मैसेजेस करता रहा था, और मैसेजेस करके उसने इस लड़के को बुलाया, उसके बाद उसको मारा, उसको जलाया। और अब आमना जो है अपना दामन बचाना भी चाह रही है, उसको पता है कि मेरा अंजाम तो वैसे भी बुरा होना है, तो मैं अपने आप को कम से कम बचा लूं, और उसने इसी बचाने में अपनी ये जो एक नया बयान दिया है, उसमें उसने बताया है कि हाँ, मेरे फ़ोन से उसको मैसेज किया गया, लेकिन मैसेज करने वाली मैं नहीं थी, बल्कि मेरा शौहर था, वो आमना बन के उसको मैसेज कर रहा था। पहली बात तो ये। दूसरी बात जो ये है, वो जनाब कुछ बातें जो रईस कर रहा है, उसके बाद मैं आपको इसके शौहर का इंटरव्यू सुनाती हूँ, क्योंकि उस इंटरव्यू में जो वो बातें कर रहा है, तो मैंने ये जो बातें आपको बताई हैं तो आपको बातें और क्लियर हो जाएंगी। अच्छा, दूसरी बात मैंने आपको बतानी थी रईस के भाई की। रईस के भाई ने 2-4 बातें की हैं। एक बात वो मुसलसल मीडिया पर कह रहे हैं और मीडिया वाले इसको हाइप बना के चला रहे हैं, और बड़े एतमाद के साथ कहा जा रहा है जी मोबाइल का फोरेंसिक हो गया, सब कुछ सामने आ गया, लेकिन वो बात गलत कर रहे हैं। बेशक उनके घर में एक बहुत बड़ा हादसा हुआ है, और जाहिर सी बात है गुस्से में इंसान पे हर तरह का इल्ज़ाम लगाता है, लेकिन बात यह है कि मोबाइल का फोरेंसिक जो है वो अभी तक नहीं हुआ। मेरी डिटेल बात हो चुकी है इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर से भी, और इस सारे केस को जो लोग देख रहे हैं उनसे, और उनके मुताबिक मोबाइल का अभी तक फोरेंसिक नहीं हुआ है। मोबाइल फोरेंसिक के लिए गए हुए हैं, उसमें 1.5-1.25 महीना लग जाता है, तो फोरेंसिक वाली बात गलत है। दूसरी बात, जैसा कि आमना ने बताया कि मेरी वो तस्वीर जो है इसके भाई के फ़ोन से जारी की गई है, तो ये भी मैं आपको बता दूं, ये बात बिल्कुल दुरुस्त है, क्योंकि पुलिस ने वो तस्वीर जो है लोगों को नहीं दी थी, तो इसका मतलब ये हुआ कि वो तस्वीर जो है उसके भाई के फ़ोन से ही फिर जारी की गई। फिर अब जब वो बार-बार क्लेम कर रहा है कि आमना की बड़ी नाज़ेबा तस्वीर जो कि उसने उस लड़के के साथ शेयर की थी, वो आ गई हैं सामने,
اور گندی تصاویر اور باتھ روم سے تصاویر اور یہ سب باتیں. یہ میں نے جب پولیس سے پوچھا انہوں نے کہا اس طرح کی کوئی تصویر ہم نے اس فون میں نہیں دیکھی تھی. جتنی ہم نے انفارمیشن کلیکٹ کی ہے اور جو چیزیں ڈیلیٹ کر دی گئی ہیں ان کو چیک کرنے کے لیے فورینسک کے لیے بھیجا گیا ہے, لیکن فورینسک ہو کے فون آئے گا تو پتہ لگے گا کہ کوئی نازیبہ تصویر تھی کہ نہیں تھی. البتہ جو کچھ انہوں نے دیکھا ہے اس میں کوئی ایسا نازیبہ چیز نہ تھی اس کے فون میں نہ اس لڑکے کے فون میں. اب اگر رئیس کے بھائی کے پاس کوئی ایسی چیز ہے تو وہ ابھی تک ڈیفینیٹلی وائرل کر چکے ہوتے. میں ہرگز کوئی لڑکی کی سائڈ نہیں لے رہی, نہ ہی میرا کوئی مقصد ہے, نہ میرا سے کچھ تعلق ہے, لیکن بات حق کی سچ کی کرنی ہے تو وہ ایسا ہی ہے, کیونکہ میرا ذہن بھی کہتا ہے کہ اگر اس کے پاس کوئی بھی ایسی تصویر لڑکی سے متعلق ہوتی تو وہ ضرور اس کو وائرل کرتا. تو یہ بات بھی وہ غلط کہہ رہا ہے, وہ بات سچ نہیں ہے. پھر اس نے ایک اور بات کلیم کی, اس نے کہا انٹرویو میں کہ جی ایک گیسٹ ہاؤس پہ پولیس نے چھاپا مارا ہے اور ایک ہوٹل پہ پولیس نے چھاپا مارا ہے. اور پھر اس نے یہ کہا اس انٹرویو میں, یہ انٹرویو آئی ڈونٹ نو کس چینل پہ دیا تھا, میرے ذہن میں اس وقت نام نہیں آ رہا, اور اس انٹرویو میں اس نے باقاعدہ طور پہ بولا کہ جس ہوٹل پہ چھاپا مارا ہے اس ہوٹل سے کیمراز جو ہیں وہ حاصل کیے گئے ہیں, ان کیمرہ کی ویڈیو میں ان دونوں کی ملاقاتوں کا پورا احوال ہے, اور گیسٹ ہاؤس میں بھی غالباً جو چھاپا مارا ہے ادھر کی ویڈیو سے بھی پتہ لگتا ہے کہ یہ لوگ کسی کمرے میں بک کر کے وہاں پہ گئے اور وہاں پہ رہے تھے. یہ بات بھی بالکل غلط ہے, کیونکہ اب مجھے ایسا لگ رہا ہے جیسے میں کوئی ایک سائڈ لے رہی ہوں, آپ لوگ کو سننے میں لگ رہا ہوگا, لیکن میں آپ کو کنفرمڈ انفارمیشن دینا چاہتی ہوں. ہو سکتا ہے آنے والے وقت میں اس سے زیادہ کوئی ڈیٹیل چیزیں آ جائیں جس میں پتہ لگے کہ ہاں آمنہ کی نازیبہ تصاویر بھی تھی, ہاں آمنہ ڈیٹس پر باہر ہوٹلوں میں ملتی بھی رہی ہے, یہ سب کچھ ہو سکتا ہے آنے والے وقت میں, لیکن موبائل کا فورینسک ہو لینے دے. اب جو چیز ہے اس میں جو چھاپے والی بات ہے وہ میں نے پولیس سے پتا کیا, انہوں نے کہا کوئی ایسا چھاپا نہیں مارا گیا, یہ بالکل غلط ہے, نہ کسی ہوٹل پہ کوئی ایسی ہم نے کوئی ویڈیوز وغیرہ حاصل کی ہے, کوئی ایسی چیز ہے تو میں کہوں گی کہ رئیس کے بھائی ضرور اس کو سامنے لے کر آئے, اور اگر وہ حق بات کر رہے ہیں تو وائی ناٹ, ہم ان کے ساتھ ہیں, ان کے دکھ میں ان کی تکلیف بہت بڑی ہے, ان کے بیٹے کے ساتھ ان کے بھائی کے ساتھ بہت ظلم ہوا ہے, اور اس ظلم کے لیے ان کو جواب دینا ہوگا. کسی بھی حالت میں اس شخص کی معافی نہیں ہونی چاہیے جس نے اتنے ظالمانہ طریقے سے اس کو جلایا ہے. اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے دیکھیں, اپنے گھر میں بھی بچے ہیں, بچوں سے غلطیاں بھی ہو جاتی ہیں, ان غلطی کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ ان کو جلا کر ان کو آگ لگا کر آپ پھینک دیں. دس از ہائیلی کنڈیمیبل, اور اس کو کسی بھی حالت میں ہم صحیح نہیں کہہ سکتے. لیکن بات اگر آپ غلط کریں گے تو دیکھیں ہم انویسٹیگیشن کرتے ہیں, ہم انویسٹیگیٹو رپورٹرز ہیں, اور ہمیں چیزوں کی تہ تک پہنچنا ہوتا ہے, تو ہمیں حقائق بھی بتانے ہوتے ہیں. اس کے بعد جو اگلی بات میں نے آپ کو بتا دی خاص طور پہ کہ آمنہ جو ہے اب وہ اپنے دامن کو بچا رہی ہے. اور اب جاتے جاتے میں آپ کو ذرا سنانا چاہتی ہوں, انٹرویو چھوٹا سا ہے جس میں کچھ چیزیں جو ہیں اس کے بھائی نے کہی, شوہر نے کہی ہے, فاران نے, وہ بھی ذرا آپ سن لیجئے تاکہ آپ کو علم ہو کہ وہ کیا کہہ رہا ہے. اچھا, اس وقت یہ آڈیو جو ہے یہ چل نہیں رہی, میں آپ کے ساتھ اگلے انٹرویو میں اس کو شیئر کر لوں گی, اس کے لیے بڑی معذرت, لیکن میں آپ کو مختصراً بتا دیتی ہوں. اس نے یہ بات جو ہے اس میں شیئر کی ہے باقاعدہ طور پہ کہ یہ جو لڑکا ہے یہ مجھے کس طرح سے تنگ کر رہا تھا اور میری بیوی کو تنگ کر رہا تھا, مجھے یہ ڈرانے اور دھمکانے کی کوشش کر رہا تھا کہ میری بچی جو ہے اس کے تمام ویئر اباؤٹس سے پتہ ہے اور وہ اسے نقصان پہنچا سکتا ہے. اور پھر فائنلی جو ہے میں نے یہ سب کچھ کیا, اور پھر آخر میں اس نے ایک بات بڑی خاص کہی تھی جو میں آپ کو سنوانا چاہی تھی, لیکن اس وقت یہ آڈیو چل نہیں رہی ہے, آئی ڈونٹ نو فار واٹ ریزن. لیکن اب یہ ہے کہ اس نے کہا کہ میں اپنے کیے پہ شرمندہ نہیں ہوں, کیونکہ ہو سکتا ہے میں نے بہت سے لوگوں کو بچایا ہو, یہ بلیک میلرز تھے. اور آمنہ نے ایک اور انکشاف بھی کیا تھا کہ اس کے فون میں جو نازیبہ ویڈیوز کی باتیں کی جا رہی ہیں وہ دراصل اس کی وہ ویڈیوز ہیں, تصاویر ہیں جو دوسری عورتوں لڑکیوں کو یہ تنگ کرتا تھا اور ان کے ساتھ غلط کام کرتا تھا, جس پر کہ اس کا بھائی پردہ ڈال رہا ہے. اور اب جو فورینسک ہوگا موبائل کا اس میں بھی یہ چیزیں جو ہیں سامنے آ جائیں گی. بڑا کلیم ہے آمنہ کا. یہی بات اس کے شوہر نے بھی کہی تھی کہ یہ چونکہ غلط آدمی تھا اور میں سمجھتا ہوں کہ میں نے اس کو شاید مار کر بہت سی اور لڑکیوں کو اور گھروں کو بچا لیا ہوگا, تو مجھے اپنے اس قدم پر کوئی دکھ اور کوئی شرمندگی نہیں ہے. تو یہ میں آپ کو اس کی زبانی سنانا چاہ رہی تھی, لیکن اس وقت یہ آڈیو جو ہے یہ چل نہیں رہی. آپ کا بہت شکریہ دیکھنے کے لیے, اور ضرور فیڈ بیک دیجیے گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں اس انفارمیشن, ان تمام انفارمیشنز کے حوالے سے. آنے والے وقت میں مزید خبریں آپ کے سامنے لے کر آؤں گی اس کیس کے حوالے سے. کچھ بہت ہی امپورٹنٹ انویسٹیگیشن جو ہے وہ اپنے آخری مراحل میں ہے جو مجھ تک پہنچے گی, سب سے پہلے انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. اللہ حافظ.